एग्जामिया अनाउंस हुई थी सिस्टम सपोर्ट ऑफिसर की, उसका जो है वो हम सिलेबस देखते हैं स्टूडेंट्स के लिए। उसके सिलेबस में जो है वो आप पहले रिटन टेस्ट का एग्जाम देख लेते हैं, जिसमें आपकी मुख्तलिफ जो है वो ईओस और आईयूस पैरा के लिहाज से जो है वो लीगल और जनरल अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। पीरा का जो एक्ट आपको 2024 उसके बारे में होनी चाहिए, और इसमें जो है वो आपको जो चैप्टर्स वगैरह provisions of CRPC 1898 related to enforcement and regulatory functions, जो कि चैप्टर 8 है और चैप्टर 10 है, फिर जो है वो चैप्टर 13 है, फिर जो है वो शायद चैप्टर 14 है, और फिर जो है वो चैप्टर 22 है। इसमें जो है आपको तमाम तर इन चैप्टर्स के अंदर जो मारूजी सवालात हैं उसकी जो है वो होनी चाहिए, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के आइन जो है उसमें जो है वो हिस्सा 2 और हिस्सा 7 जो है इसके आइन के बारे में जो है वो आपको लाजमन मालूमात होनी चाहिए। अब जो है अबव मेंशन लॉज रेगुलेशन कैन बी, आप जो है वो इस वेबसाइट के थ्रू जो है वो असेस कर सकते हैं। आपको जो है वो बाद में इसकी मालूमात हम दे देंगे। हिस्सा 2 बी जो है वो आ जाता है जी जनरल नॉलेज। आपको जो है वो जनरल नॉलेज होना चाहिए जियोग्राफी ऑफ पंजाब का। आपको पंजाब की तमाम हदूद, हदबंदी, लोकेशन, एरियाज, टोपोग्राफी एंड फिजिकल फीचर्स, क्लाइमेट एंड वेदर, आबो हवा के आपको पैटर्न्स मालूम होनी चाहिए। सॉइल एंड वेजिटेशन जो है वो आपको ये मालूम होनी चाहिए। एग्रीकल्चर एंड नेचुरल रिसोर्सेज, आपको कुदरती ज़राए जो है वो इनके बारे में आपको जो है वो मुकम्मल तौर पर मालूमात होनी चाहिए। और डेमोग्राफिक एंड इकोनॉमिक फीचर्स एंड इन्वायरमेंटल इश्यूज, आपको जो है वो पंजाब बल्कि पाकिस्तान में, खैर फिल वक्त जो है वो उन्होंने पंजाब मेंशन किया है, तो आपको जो है वो पंजाब की तमाम तर जो है वो हदबंदी, हदूद, आपको बुलंद सतह, इनकी जो है वो लोकेशंस, पैटर्न्स वेदर के और आबोहवा के पैटर्न्स, डेमोग्राफिक और इकोनॉमिक फीचर्स और इन्वायरमेंटल इश्यूज आपको जो है वो मुआशी लिहाज से मालूम होना चाहिए। माहौलियाती मसाइल का आपको जो है वो पता होना चाहिए, और इम्पोर्टेंट प्लेसेस आपको जो है वो अहम जगह जो है वो उनके बारे में आपको मुकम्मल तौर पर रहनुमाई होनी चाहिए। और इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज, आपको जो है वो सेलिब्रिटीज के बारे में पंजाब की पता होना चाहिए, अहम शख्सियात जो हैं, और आपको जो है पोस्ट और प्री पार्टीशन हिस्ट्री जो है वो आपको मालूम होनी चाहिए 1947 से पहले और 1947 के बाद जो है उसकी तारीख जो है वो आपको मुकम्मल तौर पर मालूम होनी चाहिए। उसके बाद जो है जी कल्चरल एंड गवर्नमेंट की हिस्ट्री ऑफ पंजाब। अब जो है वो कल्चरल हिस्ट्री ऑफ पंजाब जो है, सकाफती तारीख जो है वो पंजाब की, उसमें जो है वो मुस्लिम रोल आ जाते हैं, और इम्पैक्ट ऑफ सिख एंड कॉलोनियल पीरियड ऑन पंजाब कल्चर, आपका जो है वो सिख के जो है कल्चर के असरात आ जाते हैं पंजाब पर। और ड्यूरिंग ब्रिटिश राज एंड पोस्ट पार्टीशन गवर्नमेंट इन पंजाब इंक्लूडिंग रोल ऑफ लोकल गवर्नमेंट्स, ये मैं इसको गवर्नमेंट ही पढ़ूंगा लिहाजा चूंकि गवर्नमेंट की ही है। तो ये जो है ब्रिटिश राज जो है वो आपको पार्टीशन के बाद जो है वो, और पहले आपको जो है वो इनकी हिस्ट्री जो है वो इसके बारे में जो है वो मालूमात होनी चाहिए। उसके बाद जो है जी करंट अफेयर्स आ जाते हैं, हमारे मौजूदा मामलात जो है उसकी जो है वो आपको अच्छे से होनी चाहिए। मौजूदा मामलात की जो क्या चल रहा है पाकिस्तान में, और ज़्यादातर जो है वो आपको पाकिस्तान का पता होना चाहिए, और जो फेमस इंसिडेंट हैं ऑल वर्ल्ड में आपको जो है वो उनकी भी थोड़ी बहुत होनी चाहिए। लेकिन जो पंजाब में खुसूसन और पाकिस्तान में इनके जो करंट अफेयर्स है इनके बारे में जो है वो आपको मुकम्मल तौर पर रहनुमाई होनी चाहिए, और इसमें जो है वो एमसीक्यूज इसमें से आते हैं। और बेसिक मैथ जो है वो रियाजी, आपको जो है वो रियाजी का इल्म होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है वो बचपन से जो हम सवालात जो देखते थे कि
اگر جو ہے وہ ایک مکان بننے کو اتنے مزدور لگے ہیں، اتنے دنوں میں انہوں نے مکان بنایا، تو فلاں مزدور جو ہے وہ وہی کام کتنے دنوں میں کریں گے، فلاں فلاں وہ جو ہے، یہ اس طرح کے سوالات جو ہے وہ آپ کو آتے ہیں، اور بیسک میتھ ہوتا ہے، آپ کو جو ہے وہ تھوڑا ذہن پر زور ڈالنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ جو ہے وہ آسانی طور پر جو ہے وہ کر لیتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ آپ مکمل طور پر جو ہے وہ آپ بیسک میتھ کی آپ پریکٹس کریں، پھر جو ہے وہ آپ کو اچھے سے اس کے بارے میں جو ہے وہ معلومات آ جائے گی۔ ایوری ڈے سائنس آ جاتی ہے، جس میں جو ہے وہ آپ کی بایو، فزکس، کیمسٹری، اس کے متعلق جو ہے وہ آپ سے سوالات پوچھے جاتے ہیں، مادہ کی حالتیں وغیرہ، بایو کے متعلق، کیمسٹری کے متعلق، کیمیکل بانڈنگ، کیمیکل وغیرہ جو ہے وہ اس کے متعلق آپ سے پوچھ لیتے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ تینوں ایریاز جو ہے وہ ایوری ڈے سائنس میں جو ہے وہ کور کرتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے جی وہ انگلش لینگویج کمپریہنشن، آپ کو جو ہے وہ انگلش گرامر کی اچھے سے معلومات ہونی چاہیے، جس میں جو ہے وہ آپ کے اینٹونیمز آ جاتے ہیں، سینونیمز آ جاتے ہیں، سینٹینس ٹینس آ جاتے ہیں آپ کو، اور یہ سینونیمز، اینٹونیم، سینٹینس کریکشن آ جاتی ہے، سینٹینس کمپلیشن آ جاتے ہیں، کچھ ورڈ جو ہے وہ انہوں نے مختصر خالی جگہ دی ہوتی ہے، آپ نے جو ہے وہ ان کو مکمل کرنا ہوتا ہے۔ ون ورڈ سبسٹیٹیوشن آ جاتی ہے، ایڈیمز آ جاتے ہیں، اور آپ نے جو ہے وہ اس کو انگلش گرامر جو ہے وہ آپ کو اچھے سے جو ہے وہ آپ کی گرامر پر گرپ ہونی چاہیے، تاکہ آپ جو ہے وہ اس کو اچھے سے کر سکیں۔ نالج آف آئی سی ٹیز، آپ کا جو ہے وہ آپ کو کمپیوٹر کے متعلق جو ہے وہ تمام بنیادی جو ہے وہ معلومات ہونی چاہیے، آپ کو ایپس کا چلانے کا، آپ کو موبائل فون یوز کرنے کا اچھے سے معلوم ہونا چاہیے، آپ کو اے آئی پلیٹ فارم، چیٹ جی پی ٹی، میٹا اے آئی جو ہے وہ آپ کو اس کے متعلق جو ہے وہ آپ کو مکمل طور پر رہنمائی ہونی چاہیے، اور موجودہ دور میں جو ہے وہ جس کے پاس موبائل فون ہے ٹچ، تو وہ جو ہے وہ اس کو اچھے سے ہاؤنو ہوگی انہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو ایم ایس آفس، جس میں جو ہے وہ ورڈ آ جاتا ہے، پاور پوائنٹ آپ کا آ جاتا ہے، ایکسل آ جاتا ہے، اور ڈیجیٹل پلیٹ فارمز آپ کے آ جاتے ہیں، جس میں ایپس جو ہے وہ گورنمنٹ کے ریلیٹڈ پبلک سروس ڈلیوری کے لیے جو ہے وہ آپ کو ایپس، پبلک سروس جو گورنمنٹ کے ایپس وغیرہ ہیں، پنجاب پولیس کے ہیں، اور مختلف ایپس جو ہیں دیگر اداروں کے، آپ کو جو ہے وہ ان اداروں کی اور ان ایپس کے بارے میں جو ہے وہ مکمل طور پر معلومات ہونی چاہیے۔ نیکسٹ جو ہے جی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز آ جاتے ہیں، ایپس آف دی پنجاب گورنمنٹ ریلیٹڈ ٹو پبلک سروس اور ڈلیوری، جیسے دستک ایپ جو ہے وہ ای پے ہے، قیمت ایپ ہے، ڈومیسائل مینجمنٹ سسٹم ہے، آپ کو جو ہے وہ ان ای کنسٹرکشن سروس پورٹل ہے، آپ کو ان تمام ایپس کے بارے میں جو ہے وہ معلومات ہونی چاہیے۔ اور یہ جو ہے جی آپ کا سوشل میڈیا ہی ہے، اگر آپ موبائل فون استعمال کرتے ہیں تو آپ جو ہے وہ ان ایم سی کیوز، اس حصے کو جو ہے وہ آسانی طور پر حل کر سکتے ہیں۔ اگر جو ہے وہ آپ کو کہیں کسی چیز کی ضرورت سمجھ نہیں آتی، تو ہم جو ہے وہ اب اپنا واٹس ایپ اٹیچ کر رہے ہیں، آپ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ہم سے بآسانی طور پر رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہم جو ہے وہ آپ کی مکمل طور پر رہنمائی بھی کریں گے۔ تو اس میں جو ہے وہ اگر آپ کو کوئی سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ بھی کر سکتے ہیں، ایک تو نیکسٹ ویڈیو میں شاید آپ واٹس ایپ اٹیچ کر دیں، پھر جو ہے وہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ بہت